अस्सलाम वालेकुम। आज मैं फ्रेंड्स डिस्कशन फोरम में राशिद हिजाज़ी साहब ने मदऊ किया और मैं वहाँ पर गया और वहाँ पर बड़े सीनियर एंकर पर्सन और सियासतदान भी मौजूद थे और जो चीफ़ गेस्ट थे जिन्हें आज हमने सब ने सुनना था और उनसे सवाल जवाब की एक नशिस्त रखी गई थी। वो किसी तारुफ़ के मोहताज नहीं हैं। अब्दुल सत्तार ईदी का नाम देखा जाए या सैलानी वेलफेयर वालों का नाम देखा जाए या आप मतलब पाकिस्तान में कोई भी जो इंसानियत की खिदमत कर रहा है उनमें उनका नाम भी सर फहरिस्त आता है। डॉक्टर अमजद साकिब साहब जो चेयरमैन हैं अखुवत फाउंडेशन के, तो आज वो वहाँ पे चीफ़ गेस्ट थे। तो बड़ा ज़बरदस्त एक माहौल और बड़ा ज़बरदस्त एक सेटअप था वहाँ पे। आज हमने काफ़ी कुछ उनसे सीखा और काफ़ी सवालात भी उनसे मतलब इस मौजू पर किए गए। पहले मैं थोड़ा सा आपको इनका तारुफ़ करवाता चलूँ कि डॉक्टर अमजद साकिब साहब है कौन। डॉक्टर अमजद साकिब साहब जो कि एक्स ब्यूरोक्रेट भी हैं, डिप्टी सेक्रेटरी भी रहे हैं। उसके बाद फिर इन्होंने इंसानियत की खिदमत के लिए उन लोगों के लिए जो बिल्कुल कारोबार के लिए जिनके पास सरमाया नहीं होता, छोटे तबके के लिए जो कि 500 700 हज़ार रुपया भी नहीं कमा सकते, उनके लिए इन्होंने ये इनिशिएटिव लिया। और आज इनका ये जो प्रोग्राम है वो दुनिया में बेहद मकबूल हुआ, चूँकि ये बिला सूद है। इसमें कर्ज़ हस्ना जो है वो बिला सूद दिया जाता है। आप ने अब तक तकरीबन 160 अरब रुपया 40 लाख ख़ानदानों के साथ मुंसलिक होकर, उसमें से कुछ लेने वाले हैं कुछ देने वाले हैं, तो इन्होंने इस पूरे एक निज़ाम को चलाया और आपका नाम जो है वो नोबल प्राइज़ के लिए भी नामज़द किया गया है। तो हम सब पाकिस्तानियों का नाम आपने फ़ख्र से बुलंद किया है और हम सब दुआ गो हैं कि अल्लाह पाक आपको मज़ीद तरक्की और कामरानी से नवाज़ें। आज के वहाँ पे मौजू जो था वो गुर्बत को कैसे कम किया जा सकता है, गुर्बत ख़त्म करने के लिए कैसे मौक़े फ़राहम किए जाने चाहिए, उसमें हुकूमत के क्या इक़दामात होने चाहिए और आम इंसान को या जो प्राइवेट सेक्टर है वो अपने अपने मामलात को कैसे लेके चलें जिससे गुर्बत का ख़ात्मा किया जा सकता है। तो ये एक प्रोग्राम का फॉर्मेट था जिसके ऊपर आज तकरीबन कोई 2 से 3 घंटे एक तवील नशिस्त उनके साथ रही। डॉक्टर अमजद साकिब साहब ने बड़ी खूबसूरत बातें करते हुए एक जो बड़ा एक सुनहरा मैं समझता हूँ कि एक नवीद जो उन्होंने एक किरण जो दी है वो ये है कि हमें उम्मीद का दामन नहीं छोड़ना चाहिए। और यही उनकी कामयाबी की सबसे बड़ी वजह थी कि वो नाउम्मीद नहीं हुए। वो कहते हैं कि पाकिस्तान में और हम मुसलमानों में अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने ऐसे ऐसे इंसानों को भी पैदा किया और हम बहुत ज़हीन लोग हैं, बहुत मेहनती लोग हैं। अगर हम अपनी लगन से, मेहनत से इन तमाम मामलात को लेके चलें तो कभी भी ख़सारे में नहीं रह सकते। इन्होंने कहा कि जो हम कर्ज़ हसना देते हैं, ये उन अदारों के लिए और हुकूमतों के लिए ये एक बहुत बड़ा चैलेंज था कि कभी भी हमारा कर्ज़ा जो है वो वापस नहीं आता। लेकिन हमने जितना भी यानी कि अख़ुवत ने जितना भी कर्ज़ा जिन लोगों को दिया उनसे 99.9% उसकी रिकवरी हुई, जो कि एक बहुत बड़ा चैलेंज था तमाम बैंक्स के लिए भी और गवर्नमेंट सेक्टर्स के लिए भी। तो डॉक्टर अमजद साकिब साहब आज मेरी भी उनसे 1-2 सवालात हुए, तो उस पे भी मैं आपको ये एक छोटी सी उसकी वीडियो कटिंग जो है वो इसी वीडियो में ऐड करता हूँ, आप वो भी देखें। और मैं तमाम अहबाब से जो सुनने वाले हैं उन सब से ये आजिज़ाना रिक्वेस्ट करता हूँ कि अगर हम अपने तमाम इख्तियारात साहिब इख्तियार हैं जो भी जो आवाज़ जहाँ तक पहुँचा सकते हैं, हम सबको चाहिए कि हम डॉक्टर अमजद साकिब साहब के मिशन को आगे लेके चलें और जो उनका मिशन है उसमें हम सब लोग सर फ़हरिस्त हो जाएं और उनके मिशन में उनका हाथ बटा सकें। उनका कहना है कि मुवाख़ात यानी कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने मुवाख़ात का तज़किरा किया कि जो लोग मक्का से मदीना में आए, मक्का वाले जो लोग थे वो सिर्फ तजारत करना जानते थे, तो मुवाख़ात यानी कि भाईचारा, तो भाईचारे में आप एक दूसरे की मदद
کریں جس سے قرض حسنہ کی صورت ہو یا کوئی اس طرح کا معاملات ہو تو اس میں ان مقصد تھا انسانیت میں بھلائی کرنا کہ آپ کسی کو اس کے پاؤں پہ کھڑا کر دیں. یعنی کہ اگر ہم اس چیز کو کچھ اس طرح سے لیں کہ امجد ثاقب صاحب نے جس طرح کہا کہ مواخات کے سسٹم، انہوں نے اسلامی ایک نقطے کو ہی اپنا مشن بنایا اور اسی مشن کو لے کے وہ آگے چلے، اور آج وہی مشن کامیاب ہوا جو کہ میرے نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا تھا. تو اگر ہم اسی طرح تمام احباب اپنے اپنے جو ہمارے اوپر واجب ہے، جو ہمارے اوپر ایک نظام زکوٰۃ بھی اللہ کے پیارے نبی اور ہمارے اسلام میں جو ہمارے اوپر لاگو ہوتی ہے، اگر تمام صاحب حیثیت اور مخیر حضرات جو ہیں وہ اپنے اپنی زکوٰۃ کا صحیح طریقے سے وہ اپنی زکوٰۃ نکالیں اور غریبوں تک، مستحق لوگوں تک پہنچا دیں تو 200%، 2000% میں یقین سے یہ بات کر سکتا ہوں کہ ہمارے ملک میں سے غربت کا خاتمہ یقینی ہو جائے گا. میں اس میں کچھ ویڈیوز بھی ڈاکٹر امجد ثاقب صاحب کی ایڈ کرتا ہوں تاکہ آپ انہیں بھی سن سکیں اور ان کے اس پروگرام میں ان کے ساتھ شریک ہو سکیں. بہت شکریہ. اللہ حافظ. جی اچھا سر، میں یہ کہنا چاہ رہا ہوں کہ جس طرح یہاں پہ تذکرہ ہو رہا ہے کہ غربت کی لکیر سے لوگ نیچے جو 200 روپے بھی مانگنے آتے ہیں، کیا جتنے ہمارے مخیر حضرات ہیں اور جس طرح کہ آپ نے نظام مواخات کا ذکر کیا، اسی طرح اگر تمام احباب جو صاحب حیثیت ہیں وہ نظام زکوٰۃ کو بھی صحیح معنوں میں امپلیمنٹ کر لیں تو کیا غربت اتنی رہے گی؟ 200% ختم ہو جائے گی. سر آپ کو میں نے ایک سمپل سی تو بات بتائی ہے، 50% لوگ تو ایسے ہیں نا جو چلے سال میں 2 سال میں کسی کو 50,000، 10,000، 1,000، 5,000 روپے اکٹھا کر کے دے سکتے. اس ملک میں دولت کی کمی نہیں ہے. آپ ابھی چلے جائیں کسی ہوٹل میں، 50,000 روپے کا کھانا ملتا ہے سر 20 بندوں کا آج کل. اب ایم ایم عالم روڈ پہ جائیں تو صحیح، ڈوب کے مر جائیں ایمان سے. ہم اگر غلط کریں کہ لوگ بارش میں ڈوبے ہوئے ہیں اور وہ وہاں پر گاڑی کھڑی کرنے کی جگہ نہیں. سر بہت پیسہ ہے اس ملک میں، بے پناہ پیسہ ہے. دینے کی زکوٰۃ نہیں دیتے. اگر آپ صرف زکوٰۃ دے دینا، صرف زکوٰۃ، تو آپ اب میں 20 سال سے یہ باتیں کہہ رہا ہوں، آپ یقین کیجیے. جی میرے ساتھ اس وقت موجود ہیں چیئرمین اخوت ڈاکٹر امجد ثاقب صاحب. یہ ایک پاکستان کی معیشت کو سب سے بڑے چیلنج سے نمٹنے کے لیے ایک سلیوشن پیش کرنا چاہ رہے ہیں، تو آئیں ان سے بات کرتے ہیں. جی بسم اللہ الرحمن الرحیم. دیکھیں آپ ہم سب فکر مند رہتے ہیں کہ ہمارے ملک کی کشتی ڈاواں ڈول ہے، نا امیدی سی ہے کہ یہ جو قرضے اتنے ہمارے قوم پہ چڑھ گئے یہ کیسے اتریں گے. تو پہلی بات تو یہ کہ نا امیدی کی بات ہرگز نہیں ہے. اس قوم میں بڑی جان ہے، بڑا دم ہے. اس قوم نے انگریز سے آزادی لی، ہندو سے آزادی لی. اس قوم نے اتنی بڑی بڑی قربانیاں دیں اور بھارت جیسے ملک کو جو ہے نا وہ کیا کہتے ہیں ناکوں چنے چبائے. تو بہت بڑی قوم ہے یہ. تو قرضوں کا معاملہ اتنا بڑا نہیں ہے. ہم نے کچھ دوستوں نے، کچھ معیشت کے ماہرین نے، کچھ اور لوگوں نے ایک مل کر ایک ایسا ایک نظام اور ایک ایسی اسکیم بنائی ہے جس کے ذریعے سے ہم اندرونی طور پر اپنے پاکستانی بھائیوں کے ذریعے سے ہی اس قرضے کو اتار سکتے ہیں. تو ابھی ہم اس کے اوپر مزید کام کر رہے ہیں. اس کی قانونی اور اس کی بینکنگ کی مختلف جو پہلو ہیں اس کا جائزہ لے رہے ہیں. تو انشاءاللہ تعالی ہم ایک بہت بڑی تحریک کے ساتھ یہ کام شروع کریں گے جس میں آپ لوگ ہمارا ساتھ اگر دیں گے تو یہ $3 بلین، $4 بلین یہ کوئی چیز نہیں ہے. اگر صدق کے دل سے اور خدا کے بھروسے پہ کام نکلے تو اللہ تعالیٰ کے پاس جو ہے وہ کوئی اس کے خزانوں میں کوئی کمی نہیں. سر اس کی امپلیمنٹیشن کو کتنا ٹائم درکار ہوگا؟ نہیں، میں نے تو ابھی عرض کیا نا کہ ابھی ہم اس کی اسٹریٹجائز کر رہے ہیں، ڈیزائن کر رہے ہیں. تو مہینہ 2 مہینے لگیں گے. اس کے بعد ہم نکلیں گے گلی کوچوں میں، گھر سے نکلیں گے، پھر آپ کو پتہ چلے گا. جی یہ تھے ڈاکٹر امجد ثاقب صاحب، اخوت کے چیئرمین ہیں، اور ان کا کہنا ہے کہ ہم چند ہی سالوں میں $بلینز عوام سے اکٹھا کر کے پاکستان کے قرضے اتارنے میں معاون ثابت ہوں گے. جی